अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी, हाजिर हूं आज का शो लेकर। आज का शो में तरतीब दिया है मुख्तलिफ जो सियासी डेवलपमेंट्स हो रही हैं मुल्क में। NA 133 का इलेक्शन जो है वो हो चुका, गिनती जारी है और अभी तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक जो है वो देखना ये है कि जब कोई हतमी शक्ल इख्तियार करेगी कौन बर्तरी हासिल करता है। चंद एक पोलिंग स्टेशनों का नतीजा अभी तक आया है जिसमें मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट को मामूली सी बर्तरी हासिल है, लेकिन अभी आगे जाकर ये ट्रेंड जो है वो क्लियर होगा। इसके अलावा आज PDM की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ जिसमें मुतअद्दिद सिफारिशात तैयार की गई, एक मरतबा फिर सिफारिशात तैयार की गई। अब देखना ये है कि ये सिफारिशात जो हैं, जो से पहले भी कई दफा तैयार हुई हैं, जब कल को सरबराही इजलास में जाएंगी तो फिर क्या फैसला होगा या एक मरतबा फिर कोई अगली तारीख डाल दी जाएगी। इसके अलावा हमने बात करनी है हुक्मरान जमात की, क्योंकि हुक्मरान जमात जो है वो अब अपोजिशन की एक्टिविटीज को और जो मुल्क के मसाइल उनको कैसे देख रही है। 2-3 वाकयात ऐसे हुए हैं कि इस्लामाबाद में कुछ जलसे हुए, इस्लामाबाद में गैदरिंग हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, दोनों जगह पर या तो नारेबाजी हुई हुकूमत के खिलाफ, क़यादत के खिलाफ, या फिर ये है कि जो रहनुमा है कुछ खास तौर पर बड़े ओहदे पर फायज हैं उनकी जानिब से भी ऐसे बयान सामने आए जिससे लगता है कि बेचैनी पाई जाती है हुकूमती जमात की सफ़ों में भी। तो इस पर बातचीत कर लेंगे। चारों मौज़ूआत हमारे सामने हैं, उन पर बातचीत करने के लिए हमारे पास डिस्टिंग्विश एक पैनल मौजूद है। हुक्मरान जमात की नुमाइंदगी करने के लिए जनाब रुकन कौमी असम्बली अमजद खान नईस साहब मौजूद हैं हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर। बातचीत करेंगे उनसे, वो अपना नुक्ता बयान करेंगे। इसके अलावा मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर अफनानुल्लाह साहब, सेनेटर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, ईवान बाला में नुमाइंदगी करते हैं। इसके अलावा कामरान मुर्तज़ा साहब ईवान बाला के रुकन हैं, कानूनदान हैं और बड़े एक्टिव हैं। PDM के महाज पर मुख्तलिफ जो तजावीज़ वगैरह तैयार की जाती हैं उन पर भी जो है वो अपना इनपुट देते हैं। शुरू करेंगे कामरान मुर्तज़ा साहब से, चूँकि PDM की जो नुमाइंदगी भी करते हैं आप JUI के भी। कामरान साहब, जो सिफारिशात आज तैयार हुई हैं, जो मीडिया में रिपोर्ट हो रही हैं, उनके मुताबिक यही कहा जा रहा है कि जो रिकमेंडेशन है जो कल जाएंगी सरबराह इजलास में, इस्तीफों की बात भी हुई है, लॉन्ग मार्च की बात भी हुई है। तो अब जो है फाइनली क्या लगता है कि ये सारी तजावीज कल मंजूर हो जाएंगी और आगे कोई सिमत नजर आएगी अपोजिशन की, या एक मरतबा फिर जो है मामला जहां से चला था वहीं का वहीं खड़ा रहेगा? जी देखिए, आज की जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास था वो कि मैं उसमें शामिल नहीं था। आज मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ तो मैं आज फैमिली के साथ था, फिर अभी थोड़ी देर में निकल जाऊंगा। तो वो पुरानी स्टीयरिंग कमेटी का एक तसलसल था, उसी को जो है ना वो कंटिन्यू किया गया था। उसमें तजावीज जो है वो काफी हद तक तैयार हो गई थी। हम चले गए अपनी अपनी पार्टियों के पास, अपनी पार्टियों की जो है ना वो जो हमारी कैबिनेट होती है उनके इजलास बुलाए गए, सब पार्टियों ने शायद बुलाए होंगे। तो उसमें भी कुछ चीजें फाइनलाइज हुई हैं और अब जो कुछ भी होगा कल इंशाल्लाह होगा और वो सरबराही इजलास में जो है वो कायदीन उसको कल डिस्क्लोज करेंगे। अल्टरनेटिवली जो है ना मुख्तलिफ चीजें जो है ना वो तय कर ली गई हैं। इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि वो मुल्क की बेहतरी के लिए होंगी, मुल्क के मफाद। अच्छा सर, आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए एक बात गालिबन तय हो गई थी, जो मुत्तहिदा अपोजिशन असम्बली में भी और असम्बली से बाहर PDM में भी, कि ये जो कानून साजी हुई थी EVM के हवाले से उसको चैलेंज किया जाएगा। इस बात को बहुत दिन गुजर गए, कई हफ्ते गुजर गए हैं, अभी तक ये सामने नहीं आया कि अमली तौर पर वाकई आप लोग, चूंकि आप उस कमेटी में भी शामिल थे जिसने वो चैलेंज करना था, जिसका तैयारी करनी थी, तो अब क्या एक मरतबा फिर जो है वो फैसला पेंडिंग हो गया है या चैलेंज किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? फाइनल सूरत हाल क्या है? उसमें ऐसा है कि अभी तक 2 राय हैं और उसमें एक राय जिसका मैं हामी नहीं हूँ, बहर उसमें ये आ रही है कि ये अगर कोई सुप्रीम कोर्ट में मामला ले जाया गया तो खुदा ना खास्ता अगर कोई, देखिए दोनों बातें हो सकती हैं, या एक्सेप्ट हो जाएगी हमारी बात या हमारी बात जो है ना वो तस्लीम नहीं करेंगे, तो वो इन केस जो है ना वो दूसरी बात से जो है ना वो लोगों के ज़हन में एप्रीहेंशन है कि कोई उस पर ऐसी चीज ऐसी स्टैंपिंग ना हो जाए कि जिसका कल हमको जो है ना वो करना पड़े। तो कल वो भी मामला कायदीन के पास आएगा। कल कायदीन जब इसको जो है ना वो डेलिब्रेट करेंगे तो इंशाल्लाह उसमें भी कोई ना कोई फाइनल जो है ना वो रास्ता निकल आएगा कि करना क्या है। मटीरियल जो था, जो कुछ बातें थी वो हमने दे दी हैं। आर्टिकल 70 वायलेट हुआ ये कि एक हाउस ने पास कर दिया, दूसरे हाउस में लैप्स होने दिया गया, जब वो लैप्स हो गया तो फिर उसके बाद इस तरह से इजलास बुलवा के उसको पास करवा दिया गया।
अब अगर वो लैप्स हो गया था तो फिर इसका मतलब है कि आपने सेनेट को रिडंडेंट कर दिया, आपने हाउस ऑफ फेडरेशन को रिडंडेंट कर दिया। ठीक, ये इस पे सारे का जो इस पे यानी आप ये कह रहे हैं कि एक राय तो है लेकिन हतमी फैसला अभी नहीं हुआ। अमजद नजीर साहब के पास चलते हैं। अमजद नजीर साहब, आप ये बताइएगा कि एक हुकूमत जो कि 3 साल से ज्यादा अर्सा पूरा कर चुकी है, जो सूरत हाल है वो सबके सामने है, अगर अपोजिशन अपने इजलास में कल परसों आने वाले दिनों में इस्तीफों का फैसला कर लेती है, लॉन्ग मार्च का फैसला कर लेती है, तो हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस होंगी? एक ऐसी असम्बली जिसमें अपोजिशन मौजूद नहीं होगी हाइपोथेटिकली, उस असम्बली की जो एक वैलिडिटी है, उस असम्बली की जो क्रेडिबिलिटी है वो कितनी होगी? ऐसा हुआ तो फिर हुकूमत क्या करेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपने एक सवाल किया कामरान मुर्तजा साहब से कि आपने कहा कि आप अदालतों में जाते हैं, तो मेरा एक सवाल आपसे भी है कि क्या आपका ये यकीन है कि जो पार्लियामेंट है वो सुप्रीम है? देखिए, अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो कुछ भी है वो लेजिस्लेशन जो है पार्लियामेंट का हक है। उसके फॉर एंड अगेंस्ट जो भी है हमेशा डिबेट भी होती है, लेजिस्लेशन भी होती है। तो अगर जो पार्टी हुक्मरान पार्टी अगर अपनी लेजिस्लेशन मंजूर करवा लेती है तो यकीनन ये पार्लियामेंट का इस्तेकाक है, एक जमहूरी तरीका भी है। लेकिन अगर वहां से वो अपने अपोजिशन अगर खुदा न खास्ता अपोजिशन कामयाब होती तो फिर हम डिफीट हो जाते, गवर्नमेंट गिर भी सकती थी। तो ये भी एक चीज है। लेकिन अगर मेंबरान असेंबली ने और पार्लियामेंट एक लेजिस्लेशन कर ली है तो मेरा एक सवाल जो बनता है कि क्या आला अदलिया जो है वो तशरीह तो कर सकती है, वो उसका हक है, लेकिन क्या वो पार्लियामेंट की लेजिस्लेशन जो प्रॉपरली एज पर प्रोसीजर एज पर लॉ हुई है उसको नल एंड वाइड कर सकती है? कभी नहीं कर सकती। फिर तो आपका पूरा स्ट्रक्चर ही जो स्टेट का है ना वो गिर पड़ेगा। सेकेंडली, आपने कहा कि जी जो पार्लियामेंट से ये बाहर आ जाते हैं तो मैं इनके लिए ये कहना चाहूंगा ये पुरानी तनख्वाह पे ही काम करते रहेंगे। और दूसरा, ये पब्लिक में जाके क्या कहेंगे? सबसे पहले इनके पास जो मैनिफेस्टो है वो क्या होना चाहिए था? देखिए, मैनिफेस्टो सबसे पहले तो ये वोट को इज्जत देते। अगर इनके दिमाग में ये है कि हमने वोट को इज्जत देनी है तो सबसे पहले जो रूल ऑफ लॉ है वो रूल ऑफ लॉ क्या है कि मियां नवाज शरीफ साहब को अदालतों के सामने सरेंडर करना चाहिए। ठीक है, फिर अवाम के सामने जाते कि जी मैंने सरेंडर किया अदालतों के सामने, वहां पे उन्होंने अपना एफिडेविट दिया, मियां शहबाज शरीफ ने अपना एफिडेविट दिया। फिर हमारे उस वक्त जो ख्वाजा आसिफ साहब थे वहां पे एक बड़ा लंबा चौड़ा जनाब वहां पे धुआंधार तकरीरें की कि मैं आपको गारंटी देता हूं जी कि वो वापस आ जाएंगे। तो ये चीजें हैं सामने। अच्छा, फिर आप ये कहते हैं कि जी अब ये इस्तीफे देंगे या इस्तीफे नहीं देंगे, इधर ही रहेंगे? आपका ख्याल है कि जो अपोजिशन है वो इस्तीफे नहीं देगी? इनका ये क्या जाके कहेंगे हमने माल लूटा था? ये इन्होंने क्या जाएंगे हमारी टीटीज आई थी, ये क्या जाके कहेंगे? ये चीजें तो नैसा अभी अदालतों में साबित होनी है ना। नैसा भी जो टीटीज वाले मामले है ना, ये तो अदालतों में साबित होने हैं। अदालतों में तो फैसला नहीं हुआ इस पे। अगर ले लें अफनानुल्लाह साहब को, अफनानुल्लाह साहब, ये बताइएगा कि आज जो टीटीज है ना, टीटीज है ना, टीटी से कोई इनकार तो नहीं कर सकता ना। ठीक है, चले अफनानुल्लाह साहब, आप ये बताइएगा कि आज जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास हुआ, मुस्लिम लीग नून उसकी बड़ी अहम कंपोनेंट है, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने उसकी सदारत की। खबर ये आई है जाहिर है एक सोर्सेज से कि मुस्लिम लीग नून जो है उसमें ग्रोहबंदी है, ग्रुपिंग है इस्तीफों के मामले पर। कुछ लोग कहते हैं कि इस्तीफे दे देने चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि इस्तीफे नहीं देने चाहिए, बाइकाट करना चाहिए। तो ये बताइएगा कि क्या मुस्लिम लीग नून में यकसुई है इस मामले पर कि जब फैसला होगा इस्तीफे दिए जाएंगे, या कुछ लोग ऐसे होंगे जो फिर मुखालफत करेंगे इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, एक दफा अगर फैसला हो गया पार्टी के लेवल पे, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने ये फैसला कर दिया, अभी नहीं हुआ फैसला? नहीं, वो अभी तो नहीं हुआ, वो जब होगा तो फिर तो उसका फैसला भी नहीं हुआ, मतलब इसका एलामिया आ जाएगा उसके बाद ही। मैं पहले तो नहीं आपको क्या कहते हैं, लेकिन जो भी पार्टी पॉलिसी होगी सारी पार्टी उसकी डिसिप्लिन की जो है उसको फॉलो करेगी। कोई एक भी अभी हम आप देखें ज्वाइंट सेशन के अंदर सारे के सारे हमारे एमएनए और सेनेटर, एक बंदा भी मिसिंग नहीं था, सारे के सारे पूरे थे। तो ये जो है इसके अंदर कोई इवाम नहीं रखना चाहिए। मैं कुछ बात जो मेरे भाई न्याजी साहब ने, दूसरा एक और बात कि क्या मुस्लिम लीग नून की तरफ से तजवीज ऐसी है कि असेंबलियों का मुस्तकिल बाइकाट कर दिया जाए, इस्तीफा न दिया जाए, ऐसी कोई तजवीज है?
یہ بھی اطلاعات ہیں اس طرح کی؟ نہیں، کچھ اس طرح کی تجاویز ہیں، لیکن مطلب کہ میرا نہیں خیال ہے کہتے ہیں کہ اس طرح کی کسی تجویز کے اوپر ابھی کوئی فیصلہ ہوا ہے، تو وہ میں اس کے اوپر ابھی اس لیے کامنٹ جو پھر بائیکاٹ اور استعفے میں فرق کیا ہوگا؟ آپ استعفا نہیں دے رہے لیکن اجلاس میں نہیں جا رہے، تو اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں، ہم پھر اس لیجسلیشن کو بیسکلی وہ نہیں کرتے نا، ہم اگر وہاں بیٹھے ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کو مان رہے ہیں، ہم ادھر جب ہے ہی نہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیونکہ انہوں نے ربر اسٹامپ بنا دی ہے نا پوری کی پوری، یہ انہوں نے جو رولز کی دھجیاں اڑا کے زبردستی بلڈوز کر کے کیا کہتے ہیں جو ہے وہ بل پاس کریں. اور آپ کو میں ایک مزے کی بات بتاؤں، ہمارے ملک میں نا ایک بڑا ایک رواج ہے، جو چور ہوتا ہے نا، چور وہ سارے وہ امپائر کی انگلی بھی استعمال کرتا ہے، وہ ووٹ پڑوانے کے لیے اداروں کی مدد بھی لیتا ہے، وہ سارے پورے پاکستان کے قانون کی دھجیاں اڑاتا ہے اور آگے بعد میں بھاشن بھی جو ہے وہ پتہ کیا دیتا ہے کہ قانون یہ کہتا تھا. قانون اس وقت کہاں تھا جب پی ٹی وی حملہ کیس کے اندر آپ کے لیڈر جو ہے وہ ایبسکونڈر تھے، تب تو آپ کو قانون یاد نہیں آیا. جب آپ نے 12 لاکھ روپے میں 100 روپے مرلہ دے کے اپنا گھر ریگولرائز کرایا محل، تب آپ کو نہیں یاد آیا. جب آپ کے اپنے لوگ ٹیٹیاں مارتے رہے، علیمہ باجی ٹیٹیاں مارتی رہی، تب آپ کو ٹیٹیاں یاد نہیں آئیں. آج آپ کو ٹیٹیاں یاد آ گئی ہیں کہتے ہیں. آپ مجھے بتائیں، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، لوگ آپ سے ٹیٹیوں کا نہیں پوچھ رہے. جس باپ کے بچے بھوکے ہیں نا، اس کو جواب دیں کہ وہ کیسے کھانا کھلائے گا آج رات کو. 20,000 روپے والا کیسا اپنا بجٹ بنائے گا، اس کو جواب دیں. جن کی دوائیاں آپ نے بند کر دی ہیں ان کو جواب دیں. مینیفیسٹو آپ کا یہ ہے کہ آپ سارے پاکستان کے اندر چوری چکاری کی جو ہے وہ نئے ریکارڈ بن گئے. میں نہیں کہہ رہا، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہتا ہے کہ حکومت چور ہے، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل یہ کہتا ہے کہ عمران خان چور ہے، اور آپ ہمیں آگے بھاشن دے رہے ہیں ٹی وی کے اوپر کہ صحیح اور غلط کیا ہے. کوئی چیز آپ مجھے بتا دیں، چینی ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، آٹا ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، دالیں ان کے کنٹرول میں نہیں. چینی سستی اس طرح ہوگی نا کہ 140 روپے کی تھی، اب 130 روپے کی ہو گئی ہے. تو بڑا احسان کیا انہوں نے اس قوم کے اوپر کہ 50 روپے 74 سال والوں نے 50 روپے کلو چینی دی تھی ان کو، یہ اس کو 120 130 روپے پہ لے کے چلے گئے. اور اس کے بعد آگے باقیوں کے اوپر کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیں یہ کون سے قانون کے تحت سارے یہ عامر لیاقت نے آگے، ڈاکٹر عامر لیاقت نے آگے کیا بولا تھا کہ کس طرح مجھے لائے گئے، وہ کون سے قانون کے تحت لے کے آئے تھے آپ قانون کی بات کرتے ہیں. اس پہ ذرا بات کریں گے، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد امجد نیاز صاحب جو کہ نمائندگی کر رہے ہیں حکومت کی، پاکستان تحریک انصاف کی، ان سے بھی کچھ باتیں پوچھیں گے. اور اپوزیشن میں کیا فلاح ہیں، اپوزیشن میں جو بے سمتی ہے، ڈائریکشن لیسنس ہے، اس کا کیا حال ہے، اس پہ بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. امجد نیاز صاحب، یہ بتائیے گا کہ اپوزیشن نے کیا کیا، کیا نہیں کیا، ٹی ٹی ہے یا نہیں ہے، کیسز ہے یا نہیں ہے، وہ کیا ہوگا وہ تو عدالتیں فیصلہ کریں گی. اگر آپ کی اپنی حکومت کی کارکردگی کا سوال کیا جائے تو اس سے پہلے صرف اپوزیشن معترض ہوتی تھی اور اپوزیشن کا کام ہے تنقید کرنا. لیکن اسلام آباد میں 2 جلسے ہوئے، دونوں جلسوں کے دوران پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے موقع پر نعرے لگائے، جن کو بعد میں وہاں مار پیٹ بھی ہوئی. آپ کے اپنے گورنر جو ہیں پنجاب کے، وہ جس طرح تنقید کی لندن میں انہوں نے، وہ بھی سب کے سامنے، وہ کوئی میڈیا کی رپورٹ نہیں ہے، وہ اعلان کیا، اس میں بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ جو بے چینی ہے، یہ جو افراتفری ہے آپ کی جماعت کے کارکنوں کے اندر انتشار ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ مسائل جو ہیں وہ آپ سے اس طرح حل نہیں ہو پا رہے جس طرح سے حل ہونے چاہیے تھے، جس کی وجہ سے جماعت کے اندر سے باتیں آ رہی ہیں. آپ کے وزراء جو ہیں وہ اجلاسوں کے دوران ایک دوسرے پر تنقید کرتے ہیں، پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں تنقید کی وزراء نے ایک دوسرے کے خلاف، اور پھر پرائم منسٹر کو بلا کے ان کو چپ کرانا پڑا. آپ کا ٹیک کیا اس پہ؟ طارق بھائی، پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آرٹیکل 141 کیا ریڈ وتھ 3 آرٹیکل 323 اور آرٹیکل 324 کے تحت جو ہے نا وہ پارلیمنٹ جو ہے وہ بااختیار ہے لیجسلیشن وفاقی سطح پہ اور صوبائی سطح پہ. ٹھیک ہے، یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ رائٹ دیتا ہے لیجسلیٹر کو، ممبرز پارلیمنٹس کو. ایک تو اس کو پڑھ لیں، اور اس کے بعد جو ہے میں نے پہلے کہا کہ اکثریت کی بنیاد پہ جو بھی قوانین بنتے ہیں اس کو ماننا ایز اے ممبر پارلیمنٹ. آرٹیکل 6 سے نیچے ہمارے فرائض میں شامل ہے کہ ہم نے قانون اور آئین کی پاسداری کرنی، یہ ہمارے حلف میں ہے. دوسری، آپ نے یہ کہا کہ کاش، وہ کہتے ہیں نا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، آئے اس زود و پشیماں کا پشیماں ہونا. انہوں نے لوٹ کے ملک کو کھا گئے، اور کھانے کے بعد یہ انہوں نے ہم پہ جو قرضے ڈالے، جو ڈیٹ ڈالا، جو
सर्कुलर डाला, जो एक इदारा नहीं छोड़ा इन्होंने, और फिर हम कहे 72 साल इन्होंने जो गंद डाला, तो उसको साफ करने में आप समझते हैं 72 साल का गंद है, कोई 2 दिनों का नहीं है। साहब आपके कारकुन क्यों नारेबाजी कर रहे हैं? आपके कारकुन क्यों नारेबाजी कर रहे हैं? मैं जवाब दे रहा हूँ ना, आप मुझे मौका देंगे तो मैं जवाब दूंगा। जी जी प्लीज कंटिन्यू। देखिए, एक बात होती है, जो एक पेशेंट होता है ना, जिसको कुछ सर दर्द होता है, उसके जिस्म में कुछ ऑपरेशन होना होता है, तो वो कोई 1 दिन 2 दिन में ठीक हो जाता है। जहाँ पे आपके अंदर जिस्म के हर एक हिस्से में ना जब तीर लगे हो ना, तो उनको निकालते हुए लाजमी बात है मुश्किलात आती हैं वहाँ। इसमें हमने इससे कोई दो राय नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान खुद कह रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी जो है वो बैठ चुकी थी और लोग भी मुश्किल में, हम इसमें कोई दो राय नहीं। इसलिए तो देखिए, कोरोना की जो वबा आई तो हमने आप उसका जवाब नहीं दे रहे कि आपके जलसे में नारेबाजी क्यों हो रही है? और यार, एक आध बंदे ने अगर कोई अपने उसके तहफुजात को जाती मसाइल होंगे तो उसने अगर बात कर ली, तो कौन सा चाहे कि तो दिल्ली में तूफान आ गया, कौन सा किसी मेंबरान ने असेंबली ने उठ के कह दिया। आपके गवर्नर साहब कह रहे हैं, गवर्नर पंजाब कह रहे हैं। गवर्नर साहब ने एक राय का इजहार किया है, तो राय को किसी को मुंह के ऊपर टेप तो नहीं लगा सकते ना। उन्होंने क्या बात की है? उन्होंने कहा कि इमरान खान गलत कर रहे हैं, नहीं कहा। देखे, IMF के पास को खुशी के तो नहीं गए ना। IMF ये हमारे जो दोस्त बैठे हैं जितने भी, और जो आज जहाज पे जो है वो एक उन्होंने प्रधानमंत्री का कुंभा बनाया हुआ बात कर रहे हैं अपोजिशन से, अपोजिशन के हमारे साथियों से। ठीक है, बात सुने ना, आज जो रोला शोला इन्होंने वो डाला हुआ है, तो किस बात का डाला? ये ले गए गले में हमारे डाल गया, अब इसको निकालते। बिल्कुल ठीक है। बात कर रहे थे कामरान साहब से। कामरान साहब ये बताइएगा कि लॉन्ग मार्च का फैसला हो जाता है, लेकिन ये लॉन्ग मार्च कब होगा कुछ पता नहीं। इस्तीफों का फैसला हो जाता है, लेकिन इस्तीफे कब आएंगे कुछ पता नहीं। 1 साल पहले इसी महीने में अपोजिशन जहां खड़ी थी आज वहीं खड़ी है। जहां अपोजिशन फरवरी में खड़ी थी आज वहीं खड़ी है। मार्च में सेनेट का इलेक्शन हुआ, उसके बाद से आज तक जलसा होता है, एक आध रैली होती है, उसके बाद फिर जो है वो वही मामला आ जाता है कि सिफारिशें तैयार हो रही हैं, तजावीज तैयार हो रही हैं। अगर आप वाकई समझते हैं अवाम के मसाइल हैं, उनके कंसर्न है, तो अपोजिशन जो है कोई फैसला करके कोई समझ जो है अभी तक क्यों नहीं दे पाई? 2 बातों का जवाब देना चाहता हूँ। एक तो पहले आपकी बात का जवाब दे देता हूँ, दूसरा मेरे भाई नियाजी साहब जो है वो गलत जो प्रोविजंस कोट कर रहे हैं। उससे पहले भी जो उन्होंने पिछले सेगमेंट में फरमाया था वो भी गलत फरमाया था। तो अगर उसका भी मुझे अगर जवाब देने की इजाजत दे दी उसको भी रिप्लाई कर दूंगा। पहली बात ये कि अपोजिशन क्यों जो है वो नहीं कर पाई थी कि हम अपोजिशन जो है बहुत सारी जमातों का एक इज्तिमा था। अब उसमें किसी एक जमात की राय जो है वो परवेल नहीं करती। बहुत से फैसले हमको इत्तेफाक की राय से करने होते हैं। बहुत सी जमातें इसमें इस राय की हामी है कि जो ना वो सख्त फैसले लिए जाए, मगर इसके साथ साथ बहुत सी जमातें ऐसी भी है वो जो कहती हैं कि सख्त फैसले न किए जाए, उसमें उनके अपने तहफुजात हैं। तो जब बहुत सारी जमातें इकट्ठी हो और उसमें किसी के तहफुजात किसी बात में हो, किसी के किसी बात पे हो, तो उसमें जो है वो फिर आपने एक दूसरे को अकोमोडेट करके चलना पड़ता है। ये मैं जानता हूँ कि इसमें हम वो बहुत सारी चीजें जो होनी चाहिए थी वो नहीं कर पाए, मगर उसकी अपनी मजबूरियां हैं और उत्तर हकायक है, वो आपको भी पता है, वो पाकिस्तान के बाशिर लोगों को भी पता है। हम दरमियान में 1-2 पार्टियां जुदा हो गई और जुदा होने की वजह से जो है ना वो सारा कुछ टाइमली नहीं हो पाया। अब भी जो है वो हमारा इख्तिलाफ राय है और इख्तिलाफ राय सारे को साथ लेके चलना पड़ेगा। हमारी सिर्फ अगर आप उससे JUI की हैसियत से सवाल कर रहे हैं तो हमारा कद जो है वो 15 सीटों के मुताबिक। बिल्कुल ठीक है। जरा अफनान भाई से बात कर लेते हैं। अफनान साहब जी, अफनान भाई से बात कर लेते हैं। अफनान भाई, जब ये बात कहती है हुकूमती रहनुमा ये कहते हैं, हम जैसा भी कह रहे हैं कि जी अपोजिशन तो इस्तीफा नहीं देगी, अपोजिशन जो है इसी तरह पे काम करेगी, अपोजिशन एक फैसला करती है उस पर अमल दरामद नहीं कर देता किया जाता। जो हुकूमत के कुछ अथादी वो कहते हैं जी कि हमें तो मजा ये है कि हमें एक ऐसी अपोजिशन मिली है जो नालायक अपोजिशन है, कुछ नहीं कर पाएगी, बातें ही हैं। तो ये फिर जस्टिफाई नहीं है उनके बयान, उनकी ऑब्जर्वेशन। देखिए, आप हमें एक कमरा में बात करते हैं आपसे दोबारा, वो आर्टिकल में बात कर लीजिए। आप हमें उन लोगों की सपोर्ट दे दें जिनकी इमरान खान साहब को थी। आप हमें एक चीज जैसे साकिब निसार दे दें, सही है ना, और हम अंपायर की उंगली, हम परवाह ना करें अपने हल्फ की, जैसे इमरान खान नहीं करता। तो आप फिर देखें कैसी अपोजिशन होती है। हम इधर आके PTV पे हमला कर दें, सुप्रीम कोर्ट पे चढ़ाई कर दें, पार्लियामेंट को लांते भेजें, ये वाली अपोजिशन। हम सिविल डिसोबीडियंस करें, हम अपने मुल्क के बिल जलाएं, हम कहें टैक्स ना, तो ये अपोजिशन करें हम।
یہ تو دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جن کا یہ ہمیں قانون کا کہتے ہیں، پاکستان کا حلف یہ کہتا ہے کہ آپ نے کوئی غیر آئینی غیر قانونی قوتوں کا آپ نے نہیں کرنا، یہ حلف لیا ہوا ان سب نے، جو جا کے ان کے پاس جا کے کہتے ہیں کہ ہماری مدد کرو، امپائر کی انگلی کہتے ہیں، امپائر کی انگلی سے یہ سارے آ کے یہاں پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے الیکشن جیت کے نہیں آئے ہوئے اور قانون کی کہتے ہیں ہمیں ریفرنسز دے رہے ہیں، اور اب اگلا الیکشن چوری کرنے کا پلان ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ مطلب اس حکومت کا حال یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب فرماتے ہیں کہ ای وی ایم سے الیکشن ہوگا، شبلی فراز صاحب فرماتے ہیں کہ ای وی ایم سے الیکشن بلجاتی ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ وہ ای وی ایم ڈیولپ ہی اس طرح نہیں ہوئی، پینل ہوتے ہیں، اس کے اندر پینل نہیں ہوتے۔ تو یہ تو ان لوگوں کا حال ہے، یہ غیر سنجیدہ لوگ ہیں، یہ ان کو آپ ان سے یہ پوچھیں کہ روٹی کیوں مہنگی ہے، آٹا کیوں مہنگا ہے، یہ چینی کیوں مہنگی ہے، دوائیاں کیوں، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ 74 سال کا یہ ہمیں تانا دے رہے ہیں، 74 سال والوں کی تو سپورٹ سے تم لوگ یہاں پہ پہنچے ہو، اور کیسے آئے ہیں یہاں پہ؟ یہ آپ عمران خان سٹیٹس کو کا نمائندہ ہے، اس سے بڑا نمائندہ ہے کون؟ اس پر بات کرتے ہیں ہم جیسا یہ بتائیے گا کہ یہ جو بڑا اہم نقطہ ہے کہ کچھ دن پہلے خبر آئی کہ جی لوکل باڈیز کے الیکشن جو ہیں پنجاب میں وہ ای وی ایم پہ ہوں گے، باقاعدہ وزراء نے کہا کہ ہم نے فیصلہ کر لیا ہے۔ اب جو شبلی فراز صاحب ہے جو سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر ہیں جنہوں نے مشینیں بنا کے دینی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ الیکشن جو ہے ای وی ایم کے ذریعے ہو نہیں سکتا اس لیے کہ اس کی فارمیشن ذرا ڈفرینٹ ہوتی ہے۔ تو اتنا اختلاف رائے، اتنی باتیں، اتنے تضادات جو ہیں وہ آتے ہیں، سب روز سامنے آتے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ آپ کی جو پارٹی کا رینک ہے اس میں بھائی جان ایسی کوئی نہیں، گورنمنٹ جو ہے جب پروونشل گورنمنٹ جو ہے اس نے اپنے قوانین میں ڈالا ہے تو لازمی بات ہے کہ کسی بیس پہ کے اوپر بھی انہوں نے یہ بات کی ہوگی نا، بغیر بیس پہ تو بات نہیں کر سکتے۔ اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم اس ملک کے اندر نیوٹرل امپائر کے ذریعے صاف اور شفاف الیکشن کے انعقاد میں جو کچھ گورنمنٹ کر سکتی ہے وہ کرنا چاہ رہی ہے، تاکہ ہر ایک کو یہ موقع ملے اپنے وہ نمائندے منتخب کرنے کا جو ہمیشہ سے محروم چلے آتے ہیں۔ کیونکہ میری جتنی بھی پارٹیز ہیں، یہ اپوزیشن پارٹیز ہیں، جو خود ہمیشہ سے یہ کہتی آ رہی ہیں کہ جی شفاف الیکشن نہیں ہوئے۔ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ شفاف الیکشن کی طرف بڑھنا چاہتی ہے تو ان کو تو چاہیے تھا کہ وہ اس کا ساتھ دیتی، لیکن افسوسناک بات ہے کہ ہر ایک چیز پہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اچھی میں روایت نہیں ہے۔ روایت تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ یہ مثبت پروپوزل دیتے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان نے بجٹ کے دوران بھی اپوزیشن سے ریکویسٹ کی تھی کہ کوئی بریک لینی ہے، چاہتے تھے کہ یہ اپنی پروپوزل دیتے، لیکن افسوس دینی چاہیے تھے آپ کے خیال میں اپوزیشن کو، اگر اس کے پاس کوئی ٹھوس تجاویز تھی۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہمارے جو آخری سیگمنٹ میں ہے اس میں تینوں ہمارے جو مہمان ہیں ان سے بات کریں گے جو ہمارے باقی ماندہ موضوعات ہیں۔ وقفے سے پہلے بات چیت ہو رہی تھی کہ اپوزیشن جو ہے اگر اس کے پاس کوئی ای وی ایم کا یا انتخابی اصلاحات کے حوالے سے کوئی متبادل تھا تو اس کو پروپوزل مختلف دینی چاہیے تھی۔ اب ہم بات کرتے ہیں کامران مرزا صاحب۔ کامران صاحب دو باتیں پوچھ، ایک تو آپ کی بات ادھوری رہ گئی، میں معذرت چاہتا ہوں، آپ اس کو ذرا وائنڈ اپ کیجیے گا جو آئین کے آرٹیکل کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ دوسرا پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں میں کہ کل جو اجلاس ہوگا، جو سربراہوں کا اجلاس ہے پی ڈی ایم کا، اس میں فائنلی تحریک چلانی ہے، لانگ مارچ کرنا ہے یا استعفے دینے ہیں، اس کا کوئی ٹائم فریم اناؤنس ہو جائے گا یا ابھی کچھ ابہام باقی ہیں؟ ذرا اسپیسیفکلی بتائیے گا۔ دیکھیے اس میں پہلے جو یہ نیازی صاحب نے جو فرمایا تھا، حالانکہ ان کے والد صاحب میں نے ان کے ساتھ سینٹ میں رہا ہوں، وہ کہ وہ مشرف صاحب کے ساتھ تھے مگر بڑے لازنوئن تھے، ان کو پتا تھا کہ یہ دستور کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں کوئی قانون سازی ہو تو چیلنج نہیں ہو سکتی، تو وہ ان کو آرٹیکل 8 بھی دیکھ لیجئے گا، ان کو کہیں کہ آرٹیکل 8 دیکھ لیں اور اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، اس میں چیلنج کرنا جو ہے وہ ممکن ہوتا ہے۔ اور اسی طرح سے اگر کوئی اسلام سے منافی اگر قانون سازی ہو جائے تو پھر آرٹیکل 230 سے آگے کی بات ہوتی ہے، اور باقی بھی یہ پروویژن جو کوٹ کر رہے تھے ان کو جا کے ذرا ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیں، غلط طور پہ کوٹ کر رہے تھے۔ اینی ہاؤ چلیے اب رہ گیا کہ کل کیا ہوگا۔ کل دیکھیے ہمیں جو ہے نا کم از کم اس میٹنگ میں جو پچھلی اسٹیئرنگ کمیٹی کی میٹنگ تھی، بلکہ پچھلی جو سربراہی اجلاس کی میٹنگ تھی اس میں موجود تھا، اور اس میں جو ہے نا اسپیسیفکلی ہمیں منع کیا گیا تھا ہم سب کو، کیونکہ حافظ حمداللہ صاحب جو ہے نا وہ بعد میں بتاتے ہیں، فیصلوں کا اعلان کرتے ہیں، تو ان کو بھی میری موجودگی میں یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے جو ہے نا کچھ ڈسکلوز نہیں کرنا۔ تو ہم اس وقت پابند ہیں کہ ہم کچھ ڈسکلوز نہ کریں، جو کچھ ہوگا ممکن ہے کہ کل میں آج تو آپ کو ایک بات کہوں بھی تو وہ کل وہ ایسی بات میں کوئی خفیہ بات نہیں پوچھ رہا آپ سے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کل تاریخ کا
6 مہینے بعد صحیح کو اعلان ہو جائے گا, پتہ چلے لوگوں کو کہ وہ انہوں نے آپ ان کو لیڈ کرنا چاہتے ہیں, نہیں کر رہے, ابھی فیصلہ پینڈنگ رہا. میں تو یہ پوچھ رہا ہوں. ہاں, اسی کے حوالے سے کل جب سربراہی اجلاس کا جو سربراہی اجلاس ہوگا تو وہ اس میں کوئی معاملات جو ان کے سامنے جائیں گے اس کو ڈیلیبریٹ کرنے کے بعد اس کو فائنل ٹچ دیں گے. اب کس چیز کا اعلان ہوگا وہ کل سب کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا. کل یا تو شاید خاقان عباسی صاحب اس کو اناؤنس کر دیں گے یا مولانا صاحب خود اناؤنس کر دیں گے. تو ان دونوں میں سے کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ جو کچھ بھی ہوگا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. جو فیصلہ ہوگا وہ کل سامنے آ جائے گا. فنان اللہ صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو پی ڈی ایم ہے اس میں سے پیپلز پارٹی جو بڑی کمپوننٹ تھی وہ نکل گئی. 1 سال پہلے تقریباً فروری کے مہینے میں یا 10 مہینے پہلے جب انہوں نے کہا تھا کہ آئیں پنجاب حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لے کے آتے ہیں, اور جب اس پہ اتفاق رائے نہیں ہوا تو پیپلز پارٹی نکل گئی. آج ایک مرتبہ پھر جو ہے استعفوں کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. خواجہ اسد صاحب کہہ رہے ہیں کہ دسمبر کے مہینے میں ہمیں عدم اعتماد کی تحریک لے کے آنی ہوگی. کس کے خلاف یہ نہیں کہا. تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ پیپلز پارٹی سال پہلے ٹھیک تھی, اور اگر پیپلز پارٹی کی بات مان لی جاتی تو پی ڈی ایم کم از کم باقی رہتا, اس کا اتحاد جو تھا وہ اس کی قوت باقی رہتی. دیکھیں, جو پی ڈی ایم ٹوٹی تھی وہ اس دن ٹوٹی تھی جس دن انہوں نے باپ پارٹی سے ووٹ لے کے اپنا لیڈر آف دا اپوزیشن معاہدے کے اگینسٹ جا کے بنا دیا تھا, جس کے گواہ ہمارے سارے اتحادی بھی تھے. اس دن افیکٹولی پی ڈی ایم ٹوٹ گئی تھی. جہاں تک بات رہے گی پنجاب میں نو کانفیڈنس موشن لانے کی, ہم نے بار بار بات کی تھی کہ دیکھیں خالی یہ نہیں ہے کہ نو کانفیڈنس موشن لانی ہے, اس کے بعد کیا ہوگا یہ بھی تو سوچنا ہے نا آپ نے. یو ہیو ٹو تھنک دس تھرو. کامیاب بنانا ہے یا ناکام ہونے کا خدشہ بھی کسی اور کوئی اور آئے گا نا. خالی یہ تو نہیں ہے کہ آپ نے ان کو نکال دیا تو پنجاب میں کسی کو آگے حکمرانی کرنی ہے. تو ہم نے تو اس کو پورا تھنک تھرو کیا تھا. میرا دیکھیں, ہم نے جس دن عمران خان نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا تھا پارلیمنٹ, صاحب کو یاد ہوگا جب گیلانی صاحب جب جیت گئے تھے تو کچھ دنوں بعد اس نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا تھا, تب ہم نے ان سے پیپل پارٹی سے کانٹیکٹ کرے کہا تھا کہ آج ابھی ان کو روکتے. وہ ٹائم تھا روکنے کا. اس ٹائم پہ فار واٹ ایور ریزن, میں کوئی غلط کسی پہ وہ نہیں کر رہا, دے ور ناٹ انٹرسٹڈ. تو اب جو ہے وہ اب ایک مومنٹم بلڈ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں بات یہ اب یہ اس طرف آپ جا سکتے ہیں کہ پنجاب میں یا اسپیکر صاحب کے یا ڈپٹی اسپیکر صاحب کے یا چیئرمین صاحب کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد آ سکتی ہے. تحریک عدم اعتماد آنے کا بہت بڑا کافی امکان ہے. ایگزیکٹلی جو اسٹریٹجی ہے وہ آ جائے گی ایک دو دن کے اندر, جو کہ سب کو سامنے کیا کہتے ہیں. اس پہ بات کر لیں. ہم صاحب ایک تو یہ بتائیے گا کہ جو باتیں ہیں عدم اعتماد کی یا یہ ہے کہ ان ہاؤس چینج کی, اس پہ آپ کی اگر آئی تو اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ چونکہ اس سے پہلے جتنے مواقع آئے ہیں بڑی مشکل سے آپ نے اتحادیوں کو منا کے, جسے کہتے ہیں گوڈے گٹے پکڑ کے ان کو منایا اور آپ نے ووٹ حاصل کیے. یہ جو ابھی لیجسلیشن ہوئی اس میں بھی ایسے ہوا, چند ووٹوں کے فرق سے سارا کچھ جو ہے وہ ہوا. اگر ایسا ہوا تو کیسے ٹیکل کریں گے؟ دوسرا جو اہم بات ہے کہ منی بجٹ کا اعلان کر دیا آپ نے. اب یہ بتائیے گا کہ منی بجٹ جو ہے کیا وہ دسمبر کے مہینے میں اس کے لیے سیشن ہو رہا ہے, آ جائے گا, یا اس کے لیے بھی کچھ اسٹریٹجی جو ہے وہ اور ہے آپ کی جماعت میں؟ طارق صاحب, پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ممبر پارلیمنٹ کو کبھی بھی آپ پکڑ کے نہیں لا سکتے. ایسا کہنا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پرولیج موشن بنتی ہے آپ کے خلاف. ایسا کہنا مہربانی ذرا ایسا نہ کیجیے گا. لیجسلیٹر جو ہوتا ہے نا وہ بالکل آزاد ہوتا ہے, اس کا مائنڈ آزاد ہے, وہ اپنی کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کا نمائندہ ہوتا ہے. جا کے مناتے رہے نا سر آپ لوگ ان کو, اپنے ساتھیوں کو. کبھی میں آپ کو بات بتاؤں, کسی بھی ممبر پارلیمنٹ کو پکڑ کے لایا نہیں جاتا. اور سر عامر لیاقت آپ کے اتحادیوں نے کہا کہ میں لے کے آیا تھا. عامر لیاقت نے کہا کہ مجھے لایا گیا ہے. بھائی جی کس کو تو صرف وضاحت کی ہے نا, اس نے وضاحت طارق صاحب کر دی ہے. دوسری بات جو ہے کہ عمران خان پہ اس سے پہلے بھی تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہماری لائز ہیں الحمدللہ انہوں نے اعتماد کا اظہار کیا. بالکل میں سمجھتا ہوں گرم جوشی سے وہ آج بھی کھڑے ہیں عمران خان کے ساتھ, کل بھی انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. ہماری پلاننگ بالکل واضح ہے, اور ہم تو بالکل اگر کسی کو شک و شبہ ہے تو آئیں, لے کے آئیں. ہم ہر قسم کی تحریک کا جو ہے وہ سامنا کرنے کے لیے بالکل ریڈی ہے. ہمیں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہمارے ممبران میں ان کی ایک ہی رائے ہے کہ عمران خان اس ملک کے جو ہے نمائندہ ہیں, الیکٹڈ ہیں, اور وہ اس ملک کی تقدیر کو بدلنے کے لیے اپنا ایک فعال کردار کر رہے ہیں. انٹرنیشنل سطح پہ اکانومی کے لیے ہم اپنی جدوجہد کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جو کچھ ہوتا رہا ہے اس کو اب جو ہے نا وہ دہرانے نہیں دیں گے کسی کو بھی. لوگوں نے سپریم کورٹ پہ حملے کیے, لوگوں نے اداروں کو بالکل مفلوج کر کے رکھ دیا. اپنی ذاتی وہ جو ہے نا ذاتی وینڈیٹا اب نہیں چلے گا, اب ایک ہی وینڈیٹا چلے گا, وہ ہے نیشنل وینڈیٹا.
नेशनल पॉलिसी आएगी और पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला अब हमारे जो है पास वो चूंकि बहुत आगे की तरफ दो तीन जाएगा। मिनट है, तो मैं चाहूंगा कि दोनों हमारे जो साथी हैं कामरान मुर्जा साहब और इरफानुल्लाह साहब से भी बात कर लें, जो कि मिनी बजट की बात हो रही है। सर बिल्कुल ठीक है कि ये जो भी बजट पेश होता है असेंबली में रायशुमारी होती है वो तो अक्सरियत के साथ होती है, और जिसके पास अक्सरियत हो उसी की अल्टीमेटली कामयाबी होती है। लेकिन मिनी बजट जो है, जिस तरह कहा जा रहा है कि 350 अरब रुपए की जो एग्जम्पशन है वो खत्म हो जाएगी, तो एक और नया दौर आएगा, एक और नई लहर आएगी महंगाई की, तो उसको टैकल करने का भी आपके जहन में प्लान है अपोजिशन के, कामरान साहब? देखिए, इसको उसी तरह से जिस तरह मिनी बजट को उसी तरह से मंजूर करवाना पड़ेगा जिस तरह से बजट को मंजूर करवाया जाता है, और ये इसमें ये शायद कामयाब ना हो सके। और अगर खुदा न खास्ता अगर इसमें कामयाब हो गए तो इतनी बड़ी महंगाई की लहर आएगी कि जो लोगों की जो छोटी मोटी जो सांसें आ रही हैं, हल्की फुल्की सांसें आ रही हैं, वो भी आना मुश्किल हो जाएंगी। अब आप देखिएगा कि हर चीज जो है चीनी जो आप कहते हैं कि सस्ती हो गई है, सस्ती होकर कितनी सस्ती हुई है? 10-15 रुपए सस्ती हुई है। ये चीनी का ये गन्ने का क्रशिंग सीजन चल रहा है और उसमें जो है इतनी सस्ती हुई है, और इसके बाद जब 2 महीने 4 महीने गुजर जाएंगे फिर चीनी का क्या हाल होगा वो आप देखिए। ठीक, पर जरा वाइंड अप कीजिएगा जी, ठीक। तो ये इनसे कंट्रोल नहीं हो पाएगा। ठीक। फरहान साहब आप ये बताइएगा, क्योंकि आखिरी मिनट है, यही बात हो रही है मिनी बजट की, बड़ा बोझ आएगा, इसमें कोई शक नहीं है। 300-350 अरब रुपए की जो एग्जम्पशन की बात हो रही है, जो तरक्याती प्लान है सालाना उसमें रिवाइज करने की बात हो रही है, प्लान क्या है उसको रोकने का? उस पे जो बोझ आ रहा है तो उसको अपोजिशन किरदार क्या अदा करेगी? तकरीरें करेगी सिर्फ? देखें, अगर तो जो इदारे वो न्यूट्रल रहे तो हम इसको रोक लेंगे। दारों पर तो ना डाले ना, ये तो फिर रायशुमारी होगी ना, वहाँ असेंबली में होगी बात। आमिर लियाकत साहब को लाके बिठाया जिस तरह गया, उन्होंने नहीं उन्होंने वजाहत के बाद फिर जो बातें आगे की हैं वो मैं आपको बताऊं। मेरे साथ टॉक शो में बैठ के उन्होंने जो की है, एक और हांडी बन रही है, उन्होंने पूरा बताया। उस हांडी के अंदर निसार होगा, उन्होंने पूरी कहानी टीवी पे बैठ के सुनाई। तो ये बातें करना, देखें बात ये है कि अवाम की चीखें निकाल दी है हुकूमत ने, इनके हाथ में कुछ है ही नहीं, और ये जो इनको डिक्टेशन हो रही है बाहर, इन्होंने सारा मुल्क IMF को दे दिया है। वो जो बोलते जा रहे हैं एडिशनल टैक्स लगाते जा रहे हैं, लोगों के भूखे मर रहे हैं बच्चे। उनको आप उनके मसले हल करके दें, जिनके 25,000, 30,000, 20,000, 15,000 रुपए तनख्वाह, उनके मसला हल करके दें। आप उनको कह रहे हैं कि जी बाकी दुनिया में महंगाई है, कोई भूखा मर रहा है उसको आप जाके ये बोलेंगे कि बाकी दुनिया में महंगाई है, वो आपको क्या आगे से जवाब देगा? मसला ये है कि ये लोग करप्ट भी हैं, इंतहाई करप्ट है, इंतहाई इनकॉम्पिटेंट है, और इनको कोई विजन नहीं है। दे आर क्लूलेस। अपोजिशन के बारे में कहते हैं दे डोंट नो व्हाट टू डू, इनका कोई प्लान ही नहीं है, ये सिर्फ हमें गालियां देने के अलावा कुछ करना ही नहीं आता। जी बहुत शुक्रिया फरहानुल्लाह साहब, आपने अपनी जमात की नुमाइंदगी की। अमजद नईर साहब आप भी मौजूद रहे और आपने हुकूमत की नुमाइंदगी, अपनी जमात की नुमाइंदगी की, अपना नुक्ता नज़र जो है वो वाज़ेह अंदाज में बयान किया। सेनेटर कामरान मुर्जा साहब हमारे साथ रहे और आपने PDM अपनी जमात के बिहाफ पे बातचीत की। तीनों मेहमानों का शुक्रिया। अपने मेजबान तारिक चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।